जिंदा बाबरकत नाम में एक बार फिर आपकी सलामती हो। जैसे कि हम कलाम मुकद्दस में से बुक ऑफ एक्ट्स की स्टडी कर रहे हैं, रसूलों के अमाल। लास्ट टाइम हमने देखा था पौलुस रसूल का पहला मिशनरी दौरा। तो हमने देखा कि किस तरह ये खुदा का बंदा और इसके साथ बरनबास सफ़र में निकला, और किस तरह हम देखते हैं कि जहाँ जहाँ वो गए तो किस तरह खुदा ने उनके लिए दरवाजे खोले। और हमने लास्ट टाइम इस तरह से इसको आखिर किया था। अगर वर्ड्स की से देखे तो लिखा है, बातिल चीज़ों से किनारा करके जिंदा खुदा की तरफ फिरो। तो जिंदा खुदा को जानने के लिए सिर्फ यीशु के पास आने की ज़रूरत है। अब यहाँ पर जिनसे वो बात कर रहे हैं सारे जेंटाइल्स हैं, वो ओल्ड टेस्टामेंट के खुदा के बारे में कुछ नहीं जानते, क्योंकि जब यहूदी के पास जाते तो वहाँ वो इब्राहिम इसहाक के खुदा की बातें करते, लेकिन इनके सामने करने का फ़ायदा ही कोई नहीं था। उन्होंने कभी वो सुना नहीं था, पढ़ा नहीं था। तो उनके सामने वो किस तरह बात करता है, कहता है जिंदा खुदा की तरफ फिरो जिसने आसमान और ज़मीन और समुंदर जो कुछ उसमें है पैदा किया। उनको वो नेचर की तरफ दिखाता है कि ये समुंदर, आसमान और ज़मीन और सारा कुछ जो तुमको नजर आता है ये उस खुदा ने पैदा किया, किसी देवी देवता ने नहीं किया। उसने अगले ज़माना में सब कौमों को अपनी अपनी राह पर चलने दिया। एक ज़माना ऐसा था, उसने कहा कि पहले सब कौमों को जो जिधर जो दिल चाहा उसने जेड़े मर्जी खुदा ने बना लिया। लेकिन इवन आगे जाके 17वें चैप्टर में लिखा है कि खुदा ने उन जहालत के वक्तों को तरह देकर, यानी कि दरगुजर करके, अब वो सब जगह पे कहता है कि सब लोग तौबा करें। एक टाइम था खुदा ने इंसान पे रहम करके उनको करने दिया जो वो कर रहे थे, लेकिन वो कहता है उनको अपनी अपनी राह पर चलने दिया तो भी उसने अपने आप को बेगुनाह न छोड़ा। चुनाचा उसने मेहरबानियां की, यानी कि खुदा ने उन कौमों पर भी मेहरबानियां की। इवन दे नेवर न्यू हिम, स्पेशली जिस तरह यहूदी जानते थे। क्या मेहरबानियां की? आसमान से तुम्हारे लिए पानी बरसाया, बड़ी बड़ी पैदावार के मौसम अता किए, तुम्हारे दिलों को खुराक और खुशी से भर दिया। ये सब चीज़ें खुदा ने उन पर बरसाई। लिखा है कि जब वो अपने रहम की बारिश बरसाता है तो वो गुनाहगारों और नेकों बदो दोनों पर सेम तरह पे अपनी रहमत की बारिश बरसाता है। ये बातें कहकर भी लोगों को मुश्किल से रोका कि उनके लिए कुर्बानी ना करें। ये सारा कुछ कहेगा कि डोंट डू दिस फॉर अस। फिर बाद यहूदी अनाताकिया और आकोनियम से आए और अपने लोगों को अपनी तरफ करके पौलुस को संसार किया और उसको मुर्दा समझकर शहर के बाहर घसीट ले गए। मौजज़ा यहाँ पर हुआ है। कितना बड़ा काम हुआ। मौजज़ा क्या हुआ? जन्म का अंधा, जिसको कभी पता नहीं था कि चलना कैसे है। इतना बड़ा मौजज़ा था कि लोग इतने खुश हुए कि सारा शहर उनको देवता मानने को तैयार था। लेकिन हम थोड़ा सा आगे जाते हैं तो वही क्राउड जो था अब उनको संसार कर रहा है। स्टोनिंग लिखा है कि क्योंकि जहां से वो छोड़कर आए थे वहां से फिर यहूदी उनके पीछे आ गए। उन्होंने कहा ये बंदे वहां पर भी फसाद करके हैं, ये बंदे गलत। हालांकि उन्होंने एक सरीन ज़ाहरी आंखों से मौजज़ा देखा, इसके बावजूद लिखा है कि उन पौलुस को संसार करने लगे और फिर मुर्दा समझकर शहर के बाहर घसीट ले। यू कांट इवन फैथम दिस। मैं जब इस बात को गौर करता हूँ कि स्टोनिंग, ड्रैगिंग, यानी कि रस्से बांध के किस तरह उसको घसीटना सड़कों पे और रोडों पर, वो शख्स जो थोड़ी देर पहले एक बड़ी अपॉर्चुनिटी थी, देवता बन के वहाँ पर सब कुछ उसके पास आते, उसके लिए फल लेके आते, पैसे लेके आते, सब कुछ उसको हार पहनाते। लेकिन जब यीशु का, ये ज़रूरी नहीं है कि आप खुदा की साथ चलते रहें, खुदा की फर्माबरदारी करते रहें तो आपको सब कुछ अच्छा ही मिलेगा। यू विल हैव ओपोजिशन। आप शुरू से देखें कि जहाँ जहाँ उन्होंने अच्छा काम किया वहाँ पर हमने देखा कि मुखालफत, ओपोजिशन बार बार। और यहाँ पर तो एक सरीन मुजज़ा हुआ। यहाँ पे इस बात पे दो तरह के लोगों के ख्याल आते हैं कि यहाँ पर ही एक्चुअली डाइड, और ये वो मौका है जहाँ पर वो मर गया और कंटिन्यूस
2 करंथियन 12 में जाकर एक वो बयान करता है कि 14 साल पहले मैं एक शख्स को जानता हूं जो बदन में या बदन के बगैर, आई डोंट नो, तीसरे आसमान तक पहुंचा और वहां जाकर उसने वो बातें देखी जिसका कहना उसको रवा नहीं। ऐसी चीजें जो आंखों ने ना पहले देखी, कानों ने ना कभी सुनी, ना आदमी के दिल में कभी आई, और वो बातें हैं जो कहता है कि जो खुदा ने अपने प्यार करने वाले लोगों के लिए छोड़ी। लेकिन कुछ लोगों का ख्याल है कि ही वॉज नॉट एक्चुअली डाइड, ही सपोज टू बी डेड। लेकिन बहुत कम लोग हैं, कभी किसी ने सुना है कि स्टोनिंग के बाद जिंदा बचे हों। लेकिन जब लिखा है कि शागिर्द उसके इर्द गिर्द आ खड़े हुए, अगर शागिर्द देख रहे हैं कि एक ढेर उसके ऊपर लगा है पत्थरों का और उसके इर्द गिर्द आके खड़े हो जाए तो क्या करते होंगे? दुआई की लोग वो आके ये नहीं कहते होंगे कि बस खलो के देख रहे, दे वुड प्रेइंग। मौजूदा ये था कि खुदा ने उसको फिर से खड़ा कर दिया। और सबसे अजीब बात यह है, वर्स 20 में लिखा है, मगर जब शागिर्द उसके गिरदा गिर्द आ खड़े हुए तो वो उठकर शहर में आया। He came back to again city, जहां से उसको मार के निकाला गया, वो जिंदा होके तो फिर दूसरे दिन बरनबास के साथ वो फिर दरबे चला गया, यानी कि नेक्स्ट सिटी। सेकेंड डे आफ्टर स्टोनिंग क्या किया कि वहां चले गए। आगे वर्ष 21 में लिखा, और वो उस शहर में खुशखबरी सुनाकर बहुत से शागिर्द करके लुस्त्रा, अकुनियम और अन्ताकिया को वापस आए। अब ये सारा इलाका, ये जो इस नक्शे में हमने देखा कि वो एक ग्लेशिया का ग्लेशिया एक बहुत बड़ा रीजन था, वहाँ पे छोटे छोटे कस्बे और शहर थे। तो उस इलाके में उसने फिर कलाम सुनाया। वेरी नेक्स्ट डे, मैं समझता हूँ कि चोटें उसको किस कदर लगी हों पत्थरों के साथ। इससे मैं एक बात अपने लिए सोचता हूँ, कई दफ़ा हम छोटी छोटी तकलीफ़ों और मजबूरी की वजह से, आज मैं चर्च नहीं जाना, आज मैं ये नहीं करना, आज मैं वो नहीं करना। ये है खुदा का बंदा। स्टोनिंग, संसार किया गया, जख्मों से चूर, बल्कि ताज़ा ताज़ा जख्म है। दूसरे दिन उठ के कहा यार उत्थे चलो, किसी ने पूछा होना पौल है की होया, कहना बस यार सट लग गई। उन्हें अपने रोना नहीं रोया। आम हम कह देते हैं मेरी तबीयत ठीक नहीं सी। कोशिश करें, अगर आप हिम्मत करेंगे तो खुदा आपको कुव्वत देगा, इवन कमजोरी में, वीकनेस में, सिकनेस में, सैडनेस में। बेस्ट थिंग टू डू इज कीप डूइंग व्हाट द गॉड हैज गिवन यू। जो कुछ खुदा ने आपको दिया ना, छोटा सी भी टास्क, उसको कोशिश करें। मैं गवाही के तौर पर कहता हूं कि मैं जब तक खुदा ने अपने खिदमत के लिए नहीं चुना, उससे पहले मैं कभी भी इस तरह रेगुलर चर्च में नहीं था। चलो मैनी टाइम मैंने एक्सक्यूज़ की, अक्सर एक्सक्यूज़ बनाता रहा। लेकिन जब खुदावन की खिदमत मैंने शुरू की, खुदावन ने मुझे ये कॉल दी और मैंने अपने आप को कमिटेड किया, तो बहुत से वक्त ऐसे भी आए, मैं कमज़ोर भी हुआ, बीमार भी हुआ बहुत सारी दफ़ा, लेकिन खुदावन ने मुझे संभाले रखा। आई रियली थैंक गॉड कि खुदावन ने ये मुझे जज्बा दे रखा कि आई एम नॉट गोइंग टू मिस। कोई ऐसी मजबूरी, कोई ऐसी हैपनिंग ना हो जाए कि आपको, लेकिन मैं ये नहीं कहता कि कोई ऐसी मजबूरी नहीं हो सकती। मुझे भी हॉस्पिटल में भी दाखिल होना पड़ा, कुछ वजह से भी मैं मिस कर सका। लेकिन कभी कोई, बल्कि आपकी बदन में या आपकी ऐसी बात है, तो सबसे पहला काम तो जब इंसान बीमार होता है या प्रॉब्लम होती है, वी रन टू हॉस्पिटल। तो दिस इज द बेस्ट प्लेस एज वेल। यहाँ पर आपको आना चाहिए, चर्च जाना चाहिए। जिस चर्च में भी आप जाते हैं उधर जाएं ताकि शिफा पाए। खुदावंद के कलाम में शिफा है। खुदावंद का कलाम बंधन तोड़ता है, शिफा देता है, जुबे तोड़ता है, परेशानियों को दूर करता है। हो सकता है वही दिन आपका, वही संडे आपकी दुआ का जवाब खुदा अपने कलाम के जरिए से देने वाला है, लेकिन शैतान ने आपको बंधन डाल के रोक लिया है। तो ट्राई नॉट टू मिस। ये सिर्फ सोचें कि जिस तकलीफ की वजह से आप काम से छुट्टी नहीं ना कर सकते, तो चर्च से भी ना करें। तो काम पे हम उस तकलीफ में भी चले जाते हैं, कर सकते,
لیکن اگر کام پر جا سکتے ہیں تو چرچ بھی جا سکتے ہیں. تو میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. جب خدا کے ساتھ آپ کمیٹڈ ہو جاتے ہیں تو خدا آپ کو طاقت بھی دیتا ہے, ہمت بھی دیتا ہے, قوت بھی دیتا ہے, شفا بھی دیتا ہے. ورس 21 میں لکھا, اور وہ اس شہر میں خوشخبری سنا کر بہت سے شاگرد کر کے لسرا, اکونیم اور انطاکیہ کو واپس آئے. اب یہ سارا علاقہ, یہ جو اس نقشے میں ہم نے دیکھا کہ وہ ایک گلیشیا کا علاقہ, گلیشیا ایک بہت بڑا ریجن تھا, وہاں پہ چھوٹے چھوٹے قصبے اور شہر تھے. اب کیا کر رہے ہیں, اب انہوں نے اپنا سفر واپسی کا شروع کر دیا ہے. واپس جہاں سے چلے تھے وہاں جانا ہے, لیکن جہاں جہاں سے وہ کلام سنا کر اور چھوٹی چھوٹی کلیسیاں یا فیلوشپ بلڈ کر کے آئے تھے, اب ان سے ہوتے ہوئے جا رہے تھے واپس. ورس 22 پہ تھوڑا سا میں بات کرنا چاہتا ہوں. 14:22 اٹس ویری امپورٹنٹ. اور شاگردوں کے دلوں کو مضبوط کرتے تھے اور یہ نصیحت دیتے تھے. نصیحت کے بیچ میں اگر آپ پڑھیں تو اس میں ہے کہ ان کی ٹریننگ کرتے, نصیحت کرتے تھے, اور اس میں سخت باتیں بھی ہوتی ہیں. اور نصیحت کیا کرتے تھے, اب یہ دیکھیں ورس اسی میں لکھا ہے کہ ایمان پر قائم رہو. ایک چیز یہ, اسٹیڈ فاسٹ ان یور فیتھ. پالوس رسول کی جو زندگی ختم ہو گئی تو 3 باتوں سے اس نے اپنی زندگی کو اینڈ کیا. 2 تیموتھی 4:7 میں میرا خیال ہے وہ پڑھتا ہے, میں اچھی کشتی لڑ چکا, میں نے دوڑ کو ختم کیا. تیسری بات کیا تھی, میں نے ایمان کو محفوظ رکھا. I kept the faith. بہت ساری آپ کی زندگی میں باتیں آتی ہیں جو آپ کے ایمان کو شیک کر دیتی ہیں, ہلا دیتی ہیں. تو یہی وجہ اور یہی بات ہوتی ہے جہاں آپ بہت سی مصیبتوں, بہت سے مسئلوں میں پھنس جاتے ہیں. کچھ بھی ہو جائے, یہاں پر دیکھیں سب سے پہلی بات, انہوں نے جب ان کو دیوتا ہی بنانا چاہا تو انہوں نے اپنے ایمان کا سودا نہیں کیا, ایمان کو پکڑے رکھا. نو, دس از ناٹ آور فیتھ, دس از ناٹ وی آر سرونٹ. ہم غلام ہیں اپنے خداوند کے. تمہارے جیسے انسان, تمہارے جیسے مطلب 2 ہاتھ 2 پاؤں اور ایک جسم رکھنے والے بالکل تمہارے جیسے ہیں, لیکن بیکاز آف وی سیوڈ بائی دا گریس آف گاڈ, خداوند کے. تو ہم اپنی اس بات کو نہ بھولیں, ایمان کو نہ بھولیں اور کمپرومائز نہ کریں. تو یہاں پہ لکھا ہے ایمان پر قائم رہو. اور دوسری بات کہتے تھے کہ ضرور ہے کہ ہم بہت سی مصیبتیں سہ کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں. There are many few ministries and group and program آپ دیکھیں گے جہاں پر اس طرح کی آیت کبھی مرکزی آیت بنی ہو. مرکزی آیت کیا ہوتے ہیں, جو کہہ سکتے ہیں کہ جو اس کنونشن کی یا کسی پروگرام کی ایسی کبھی بھی آیت نہیں دیکھیں گے. وہاں پہ آیت ہوگی کہ آپ آئیں, آپ کی بیماروں سے شفا ملے گی, پراسپیرٹی اور دس اینڈ دیٹ. یہ کبھی نہیں ہوگا کہ ضرور ہے کہ ہم بہت سی مصیبتیں اٹھا کر خدا کی بادشاہی. مصیبتوں کا ذکر نہیں کرتے, لوگوں نے تو آنا نہیں چاہیے, مصیبتوں کا ذکر کر دیتا. لیکن خدا کا کلام تو کہتا ہے ضرور ہے, مسٹ ضرور ہے کہ ہم بہت مصیبتیں سہ کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں. بلکہ خدا یسوع مسیح نے کہا اگر ہم آج اس کے نام سے مصیبت سہیں گے تو پھر اس کے ساتھ بادشاہی بھی کریں گے. تو کبھی نہ یہ سوچیں کہ اگر مصیبت آ گئی ہے تو پھر ہماری زندگی میں کوئی پرابلم ہے, کوئی گناہ ہے, کوئی نہیں. خداوند آپ کی آزمائش پر, آپ کے ایمان کی آزمائش کے لیے کہ اب ایمان کہاں ہے, اس مصیبت کو بھی آپ یسوع کے نام سے قبول کریں. یہ دیکھیں یہ شخص تھا جو کوڑے کھا کے, پتھر کھا کے دوبارہ پھر خدا کی, وہ کہتے ہیں یار میں تو اپنا سارا کچھ چھوڑ کے کبھی ادھر جا رہا ہوں, کبھی ادھر جا رہا ہوں, خداوند تو یہ مجھے آگے سے کیا مل رہا ہے. میں تو آپ دیکھیں میرے ہاتھ سے معجزات بھی ہو رہے ہیں, لیکن یہ مصیبتیں, اور یہ تجربہ اس کا اپنا تھا. بہت سی مصیبتیں سہ کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہو. تو کبھی مصیبتوں سے گھبرائے نہ. خدا یسوع مسیح نے کہا تم دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو, خاطر جمع رکھو میں دنیا پر غالب آیا ہوں.
خدا نے یہ کبھی نہیں کہا کہ اس دنیا میں جب تم مجھ پر ایمان لے آؤ گے تمہیں کوئی مصیبت نہیں آئے گی، کوئی بیماری نہیں آئے گی، کوئی مشکل نہیں آئے گی. نیور، ہی نیور سیڈ اینڈ نیور پریڈ لائک دیٹ. کبھی بھی ایسی دعا بھی نہ کریں، کیونکہ نیچرل دعا ہے کہ آپ کہیں کہ میری زندگی میں کوئی مشکل نہ آوے، بیماری نہ آوے، مشکل نو. آپ کو دعا یہ کرنی چاہیے خداوند اس مشکل سے، بیماری سے نپٹنے کا اور اس پہ غالب آنے کا فضل عطا کر، اس پہ اوور کم آنے کا، اس سے فائٹ کرنے کا فضل عطا کر، اس سے جیتنے کا فضل عطا کر. ختم نہیں ہوگی کبھی پرابلم، تو اس پہ غالب آنے کی دعا کریں. اور خداوند اس طرح ہی جس طرح اپنے لوگوں کو قوت دیتا، شفا دیتا، اٹھا کھڑا کرتا اور پھر قوت سے استعمال کرتا. لکھا ہے اور وہ اس شہر میں خوشخبری سنا کر بہت سے شاگرد کر کے many disciples. ورس 23 انہوں نے ہر ایک کلیسیا میں ان کے لیے بزرگوں کو مقرر کیا، روزہ سے دعا کر کے انہیں خداوند کے سپرد کیا جس پر وہ ایمان لائے تھے. اب کیا کیا کہ جہاں جہاں وہ انہوں نے چھوٹے چھوٹے چرچ گروپ قائم کیے تھے، واپس آتے وقت کیا کیا، وہاں پہ انہوں نے دیکھا کہ جو اس قابل لوگ ہیں ان میں سے چنے اور ان کو وہاں پر ایز اے ایک گروپ، ایک لیڈرشپ بنا کر مقرر کر کے چلا گیا. اور کس طرح انہوں نے کیا، انہوں نے کیا کیا، دعا اور روزہ رکھ کر ان لوگوں کے اندر جن کے اندر یہ ایمان تھا، جنہوں نے ایمان سے یسوع کو، لکھا نا، جس پر وہ ایمان لائے تھے اس کے سپرد کر دیا. روزہ رکھا، دعا کی، سلیکٹ کر دیا، لوگوں کے سامنے کھڑا کر دیا. لیکن اینڈ پہ انہوں نے کیا کیا، یہ سب کچھ کرنا ضروری ہے جس طرح ہم نے پچھلے دن ووٹنگ کی. خاص بات کی تھی، کیا کی انہوں نے، انہیں خداوند کے سپرد کیا. مسئلہ یہ تھا کہ خداوند یہ جو ہماری ڈیوٹی تھی ہم نے کر دی ہے، نو دے آر ان یور ہینڈز، اب یہ تیرے ہاتھ میں، تو ان کو اب گائیڈ کر، استعمال کر. کس طرح، اگر یہی بات کو آگے دیکھیں گے، بالکل اسی طرح جب یہ چلے تھے انہوں نے دعا کی اور ان کو خداوند کے سپرد کر دیا تھا. تو اسی طرح انہوں نے کہا کہ وی ہینڈ دیز مین ان یور ہینڈز. آگے ہی میں لکھا ہے، اور پسدیا میں سے ہوتے ہوئے پمفلیا میں پہنچے، پرگا میں کلام سنا کر اتلیا کو گئے، وہاں سے جہاز پر اس انطاکیہ میں آئے جہاں اس کام کے لیے جو انہوں نے اب پورا کیا خدا کے فضل کے سپرد کیے گئے تھے. وہاں واپس گئے جہاں سے انہوں نے سٹارٹ کیا تھا اور خدا کے سپرد. انہوں نے کہا چلو بے بدو اسی تانوں بھیجنے ہیں دعا کر کے، لیکن ہوں تسی خدا دے والے. اکثر ہم نہیں کہتے جب ہم اپنے عزیزوں کو، اپنے لوگوں کو کبھی رخصت کرتے ہیں، چلو جی ہم خدا دے والے. تو اسی طرح ہمیں یہ دعا آخر میں کرنی ضروری ہے، نو یو آر ان دا ہینڈ آف گاڈ. وہاں پہنچ کر انہوں نے کلیسیا کو جمع کیا اور ان کے سامنے بیان کیا. اب جا کے انہوں نے پہلی دفعہ مشنری ورک جو کیا تھا اس کا جا کے انہوں نے دوبارہ سے سارا کچھ ان کو بتایا کہ کس طرح. لکھا ہے کلیسیا کو جمع کیا اور ان کے سامنے بیان کیا کہ خدا نے ہماری معرفت کیا کچھ کیا، اور یہ کہ اس نے غیر قوموں کے لیے ایمان کا دروازہ کھول دیا اور شاگردوں کے پاس مدت تک رہے. یہاں پر ہم آج ختم کریں گے. لکھا ہے کہ انہوں نے جا کے کلیسیا کو جمع کیا اور کہا کہ دیکھو ہم نے کیا کیا کیا. نہیں، ایسا نہیں کہا، خدا نے ہماری معرفت کیا کیا کیا. پھر انہوں نے خدا کے نام کو جلال دیا. بے شک بڑے کام ہوئے، لیکن کیا ہم تو وہاں تھے، لیکن ایکچولی خدا یہ کام کر رہا تھا. آخر میں اس سے کروں گا، ورس 26 کے اینڈ میں لکھا ہے، اور اس کام کے لیے جو انہوں نے اب پورا کیا، اس کام کے لیے جو اب انہوں نے دے completed the work the God has given them. یہ آپ کے لیے میں ایک لیسن کے طور پر اب یہاں پہ اینڈ کروں گا کہ بہت دفعہ ہماری زندگی میں، کرسچن کی زندگی میں، خدا ان کو کام دیتا ہے اور سم ٹائم یو کین یس آئی کین ڈو دیٹ. بہت سے کرسچن دے اسٹارٹ بٹ دے ڈونٹ فنش. کام شروع کرتے ہیں لیکن وہ ختم نہیں کرتے، بیچ میں ہی رہ جاتے ہیں. یہ پرابلم آ گئی، وہ پرابلم آ گئی، جاب آ گئی، ایجوکیشن آ گئی،
ये आ गया, वो आ गया, बीमारी आ गई, ये बहुत से, आप कुछ भी सोच, ये चीज़ें साथ साथ हम देखते हैं पौलुस रसूल क्या कुछ उसके साथ नहीं हुआ. He continued his work even in the tribulation, weakness, opposition, in a physical weakness, जख्मों के साथ. कहते हैं कि उस इलाका में, इस एरिया में ही किसी शख्स ने इसके बारे में एक बुक लिखी, अभी मुझे इसका नाम भूल गया, यानी कि बाइबल से बाहर है, लेकिन इस शख्सियत के बारे में कि वो कैसा था, उस शख्सियत के बारे में कि अगर देखते तो देखने को ऐसे लगता था तो अजीब जा बंदा, मुड़िया टुड़िया जाया कुब्बा जाते अजीब जी, क्योंकि उस पर जुल्म, संसार और मार पीट और कोड़ इतनी दफ़ा कि उसकी अपनी फिजिकल हालत बदल चुकी थी. लेकिन कहते हैं कभी जब वो कलाम करता था तो वो ऐसे लगता था कि एंजल इज स्पीकिंग, फरिश्ता का चेहरा लगता था, नूर उस पर इतना था. लेकिन उसकी पर्सन अपनी शख्सियत देखने में कोई ब्यूटीफुल हैंडसम ये चार्मिंग नहीं थी, लेकिन जब कलाम करता तो कहते हैं ऐसे लगता था कि जैसे वो एक फरिश्ता बोल रहा है. मैं सिर्फ ये बात कहना चाह रहा हूँ कि कलाम मुकद्दस में बहुत सी बातें ऐसी हैं जो खुदावन ने एक हमें क्या किया है, वार्निंग दी है. मकाशफा की किताब में सरदीस की कलीसिया को लिखते हुए खुदावन कहता है कि मैंने तेरे किसी काम को अपने खुदा के नज़दीक पूरा नहीं पाया. मुझे तुझसे ये शिकायत है कि मैंने तेरे किसी काम को अपने खुदा के नज़दीक पूरा नहीं पाया. फिर खुदा कहते याद कर, ख्याल करके कहाँ से गिरा है, तौबा करके पहले की तरह काम कर. अगर तू नहीं तौबा करेगा तो मैं आकर तेरे चिरागदान को उसकी जगह से हटा दूंगा. एक जगह कहते हैं खुदावंद कि मैं तुझे अपने मुंह से निकाल फेंकने को हूँ, यानी कि मैं तुझे, तू मेरे मुंह में जैसे एक बद जायका बन गया है. तो जायका आपको कुछ आप नवाला लें, बड़ा आपने अच्छा आप लग रहा हो, लेकिन मुंह में जाए तो आप क्या करते हैं, जब वो जायका अच्छा न लगे थूक देते हो. तो खुदावन नहीं चाहता कि वो किसी को भी वॉमिट आउट करे. तो खुदावन कहता है, बल्कि एक जगह पे कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं, ना तू सर्द है ना गर्म, काश के तू सर्द होता. खुदावन आई विश यू शुड बी कोल्ड और हॉट. लूकवाम नीम गर्म खुदा को पसंद नहीं. इधर भी कभी कर लिया, कभी नहीं, कभी नो. खुदा कहता है ठंडा हो जा, मैं तेनू गर्म कर लांगा, या गर्म हो एक्टिव. लेकिन नीम गर्म जो है वो मैं नहीं. खुदावन कहता है मैं जिन जिन को अजीज रखता हूं उनको मलामत और तनबीह करता हूं, बस सर गर्म हो. खुदावन हमें चाहता है कि हम सर गर्म हो, एक्टिव होकर उसकी खिदमत करें. कोशिश करें अपनी ज़िंदगी में ये जो दुनियावी मामला थे जो चलते रहेंगे, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी उसको भी देखें, सब कुछ करें, लेकिन जो खुदा के साथ आपकी कमिटमेंट है उसमें, कमिटमेंट में कोशिश करें कि अपना बेस्ट देने की. खुदावन आज के कलाम सवाब के वसीले से आपको बरकत दे. हम खड़े हो जाएं, हम दुआ करेंगे. खुदावन अगर मेरी ज़िंदगी में कोई ऐसी हिंड्रेंस है, ऐसी रुकावट है, ऐसी कोई मजबूरी है जो मुझे फर्दर आगे बढ़ने नहीं दे रही, खुदावन तो उसको मेरी ज़िंदगी से दूर कर. मैं तेरे हुजूर पूरे तौर से काम करूं. खुदावन इसी तरह जिस तरह तेरा बंदा पौल कहता है कि मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को ख़त्म किया, मैंने ईमान को महफूज रखा, आई केप्ट द फेथ. जो काम तूने दिया था हमने उसे पूरा किया. वी डिड इट बिकॉज ऑफ योर पावर, योर सपोर्ट, योर हेल्प. जितनों ने आज तेरे हुजूर अपने आप को रखा है, मेरा ईमान है कि तूने उनकी दुआ को सुना है और खुदावन उनको जवाब दिया है. थैंक यू जीसस, थैंक यू. वी वर्शिप यू, वी adore you. In Jesus' name we pray. Amen.